बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस वक़्त मसलिहुद्दीन को बलबीस ने कैद खाने भिजवाया, उस वक़्त फ़ातिमा काहिरा से बहुत दूर शुमाल की तरफ एक ऐसी जगह पहुंच चुकी थी जहां इर्द गिर्द ऊंचे टीले, सब्ज़ा और पानी भी था। यह जगह आम राह गुजार से हटी हुई थी। वहां वो सूरज निकलने के वक़्त पहुंची थी। घोड़े रुक गए, उसे थैले से निकाला गया, उसके मुंह से कपड़ा हटा दिया गया और हाथ पांव भी खोल दिए गए। उसके होश ठिकाने नहीं थे। वो 3 निकाब पोशों के नरगे में थी। 3 घोड़े खड़े थे। फातिमा चीखने चिल्लाने लगी। निकाब पोश ने उसे पानी पिलाया और कुछ खाने को दिया। वो हाथ नहीं आ रही थी। उसके पेट में पानी और खाना गया और ताज़ा हवा लगी तो जिस्म में ताकत आ गई। वो अचानक उठी और दौड़ पड़ी। तीनों बैठे देखते रहे। कोई भी उसके ताक़ुब में ना गया। दूर जाकर वो एक टीले की ओट में चली गई तो एक निकाब पोश घोड़े पर सवार हुआ। एड़ लगाई और फातिमा को जा लिया। वो दौड़ दौड़ कर थक गई और लेट गई। नकाब पोश ने उसे उठाकर घोड़े पर डाल दिया और खुद उसके पीछे सवार होकर वापस अपने साथियों के पास ले गया। भागो, एक ने उसे तहम्मुल से कहा। कहाँ तक भागोगी? यहाँ से तो कोई तनोमर्द मर्द भी भागकर काहिरा नहीं पहुंच सकता। फातिमा रोती चीखती और गालियां देती थी। एक निकाब पोश ने उसे कहा, अगर हम तुम्हें काहिरा वापस ले चलें तो भी तुम्हारे लिए कोई पनाह नहीं। तुम्हें तुम्हारे खामद ने हमारे हवाले किया है। ये झूठ है, फातिमा ने चिल्लाकर कहा। यह सच है, उसने कहा। हमने तुम्हें उजरत के तौर पर लिया है। तुमने मुझे पहचाना नहीं। मैं तुम्हारे हाथ में 20 अशरफियों की थैली दे आया था। तुमने खामद से कह दिया कि तुम कातिल हो और तुमने बेवकूफ़ी ये की कि उसे ये भी कह दिया कि तुम कोतवाल को बता दोगी। वो तुमसे पहले ही तंग आया हुआ था। उसकी दाश्ता ने उसके दिल और उसकी अकल पर कब्जा कर लिया था। मैं तुम्हें यह नहीं बता सकता कि वो लड़की कौन है और कहाँ से आई है और क्या करने आई है। दूसरे दिन तुम्हारा खामद हमारे ठिकाने पर आया। ऐसा बेईमान आदमी है कि उसने हमें हिजरुल हयात के कत्ल के इवज 50 अशरफियां और सोने के 2 टुकड़े देने का वादा किया था, मगर काम हो गया तो सिर्फ 20 अशरफी भेजी। मैंने तुम्हें इस्तेमाल किया और यह रकम तुम्हारे हाथ में दे दी ताकि तुम्हें भी उस राज का इल्म हो जाए। हमारा तीर निशाने पर बैठा। दूसरे दिन वो हमारे ठिकाने पर आया और 50 अशरफियां देने लगा। सोने के टुकड़े फिर भी हजम कर रहा था। मेरे इन साथियों ने कहा कि अब हम बहुत ज्यादा उजरत लेंगे। अगर वो नहीं देगा तो हम किसी न किसी तरह कोतवाल तक खबर पहुंचा देंगे। उसे अब खतरा ये नजर आ रहा था कि तुम्हें भी पता चल गया था कि कातिल वही है। इसका इलाज उसने ये सोचा कि हमें कहा कि तुम मेरी बीवी को उठा ले जाओ, मैं तुम्हारे लिए रास्ता साफ कर दूंगा। हम जान गए कि वो अपनी दाश्ता के जेरे असर तुमसे जान छुड़ाना चाहता है और अब वो इसलिए तुम्हें गायब करना चाहता था कि तुम उसके जुर्म की गवाह बन गई हो और उसे कह भी चुकी हो कि तुम कोतवाल को खबर कर दोगी। फातिमा के आंसू खुश्क हो चुके थे। वो हैरत ज़दा होकर उन तीनों को बारी बारी देखती थी। उनकी सिर्फ आंखें नजर आती थीं। ये आंखें डरावनी और खौफनाक थीं। उनकी जुबान में मिठास और अपनायत की झलक जरूर थी। उन्होंने उसे धमकी नहीं दी बल्कि समझाने की कोशिश कर रहे थे कि उसका तड़पना, रोना और भागना बेकार है। मैंने तुम्हें देखा था, निकाब पोश ने उसे कहा। जब मसलिहुद्दीन ने कहा कि मेरी बीवी को उजरत के तौर पर उठा ले जाओ तो मैंने सिकंदरिया की मंडी के भाव से तुम्हारी कीमत का अंदाजा किया कि तुम अभी जवान हो और खूबसूरत भी हो। तुम बड़े अच्छे दामों बिक सकती हो। हम मान गए। अगर तुम्हारा खामद हमें इतनी ज्यादा उजरत ना देता तो हमने उसे बता दिया था कि उसे जिंदा नहीं रहने दिया जाएगा और उसकी दाश्ता को अगवा कर लिया जाएगा। उसने हमें बताया कि आज रात उसके घर में कोई मुलाजम नहीं होगा, कुत्ता भी बंधा हुआ होगा, अलबत्ता बड़ा दरवाजा अंदर से बंद होगा कि तुम देख लो तो शक ना करो। हम तीनों ने एक दूसरे के ऊपर खड़े होकर तुम्हारे घर की दीवार फलांगी। हमने हाथों में खंजर ले रखे थे और हम संभल संभल कर चल रहे थे क्योंकि तुम्हारे खामद पर भरोसा नहीं था। वो हमें मरवा सकता था, लेकिन ऐसा ना हुआ। हमारे लिए रास्ता वाकई साफ था। तुम्हें उठाया और ले आए। इसने ये कहानी तुम्हें इसलिए सुनाई है कि तुम अपने खावंद के घर को दिल से निकाल दो, दूसरे निकाब पोश ने कहा। हम तुम्हें यह भी बता देते हैं कि हम 3 आदमी अकेली औरत की मजबूरी का फायदा नहीं उठाएंगे। हम व्यापारी हैं। किराए का कत्ल और अगवा हमारा पेशा है। हम तुम्हारे जिस्म के साथ खेलकर खुश होने वाले नहीं। 3 मर्द एक औरत को अगवा और मजबूर करके तफरीह करें तो यह कोई फखर वाली बात नहीं। तुम मुझे सिकंदरिया के बाजार में बेचोगे? फातिमा ने बेबसी के लहजे में पूछा। मेरी किस्मत में अब इसमत फरोशी लिखी है? नहीं, एक निकाब पोश ने जवाब दिया। इसमत फरोशी के लिए जंगली और सहराई लड़कियां खरीदी जाती हैं। तुम हरम की चीज हो, किसी बाइज्जत अमीर के पास जाओगी। हमें भी तो अच्छी कीमत चाहिए। हम तुम्हें मट्टी में नहीं फेंकेंगे। तुम अब रोना और गम करना छोड़ दो ताकि तुम्हारे चेहरे की दिलकशी और रौनक कायम रहे, वरना तुम इसमत फरोशी के काबिल रह जाओगी।
थोड़ी देर के लिए सो जाओ। ये देखकर कि इन लोगों ने उसके साथ कोई बेहुदा हरकत नहीं की, दस्त दराजी नहीं की, फातिमा को कुछ सुकून सा महसूस हुआ। रात भर वो अजियत में भी रही थी। थैले में दोहरी करके उसे बंद किया गया था। जिस्म दर्द कर रहा था। वो लेटी और उसकी आंख लग गई। थोड़ी ही देर बाद उसकी आंख खुल गई। उसका दिल खौफ और घबराहट की गिरफ्त में था। इस सूरत हाल को वो कबूल नहीं कर सकती थी। उसने देखा कि तीनों नकाब पोश सोए हुए हैं। वो भी रात भर के जागे हुए थे। फातिमा ने पहले तो ये सोचा कि किसी एक का खंजर निकालकर तीनों को कत्ल कर दे, लेकिन इतनी जुर्रत नहीं कर सकी। तीनों को कत्ल करना आसान नहीं था। उसने घोड़े देखे, उन लोगों ने जीनें नहीं उतारी थी। वो आहिस्ता से उठी और दबे पांव एक घोड़े तक पहुंची। सूरज टीलों के पीछे जा चुका था और फातिमा को मालूम ही न था कि वो काहरा से किस तरफ और कितनी दूर है। उसने ये खतरा मोल ले लिया कि सहरा की वसत में भटक भटक कर मर जाएगी, इन लोगों के हाथों से जरूर निकलेगी। उसने घोड़े पर सवार होते ही एड़ लगा दी। टापुओं ने निकाब पोश को जगा दिया। उन्होंने फातिमा को टीले की ओट में जाते देख लिया था। दो निकाब पोश घोड़ों पर सवार हुए और तअक्कुब में घोड़े सरपट भगा दिए। फातिमा के लिए मुश्किल ये थी कि उसे टीलों के कैद खाने से निकलने का रास्ता मालूम नहीं था। सहराई टीले भूल भुलैयों जैसे होते हैं, सिर्फ सहरा के भेदी उनसे वाकिफ होते हैं। फातिमा ऐसे रुख हो ली जहां आगे एक और टीले ने रास्ता रोक रखा था। उसने वहां जाकर पीछे देखा तो निकाब पोश तेजी से उसके करीब आ रहे थे। उसने घोड़े को टीले पर चढ़ाया और एड़ मारती गई। घोड़ा अच्छा था, ऊपर जाकर परे उतर गया। वो एक तरफ को घोड़ा मोड़ ले गई। आगे रास्ता मिल गया। निकाब पोश भी पहुंच गए। फासला कम हो रहा था। फातिमा को अपनी आंखों पर यकीन न आया जब उसने अपने सामने समुंदर की तरह खुला सहरा और चार शुतर सवार अपनी सिमत आते देखे। उसने चिल्लाना शुरू कर दिया, बचाओ, डाकुओं से बचाओ, और वह उन तक पहुंच गई। उसके पीछे दोनों निकाब पोशों के घोड़े बाहर आए। शुतर सवारों को देखकर उन्होंने घोड़ों की बागें खींची और घोड़े मोड़े भी। शुतर सवारों ने ऊंट दौड़ा दिए। एक ने कमान में तीर रख कर छोड़ा तो तीर एक घोड़े की गर्दन में उतर गया। घोड़ा दर्द से तड़पा, उछला और बेकाबू हो गया। सवार कूद गया। शुतर सवारों ने उन्हें ललकारा तो दूसरे ने घोड़ा रोक लिया। उन्हें मालूम था कि वो चार शुतर सवार तीरंदाजों की जद में हैं। फातिमा ने उन्हें बताया कि उनका एक साथी अंदर है। उन दोनों को पकड़ लिया गया। ये चारों सुल्तान अयूबी की फौज के किसी गश्ती दस्ते के सिपाही थे। सुल्तान अयूबी ने सारे सहरा में गश्ती पहरे का इंतजाम कर रखा था ताकि अचानक हमले का खतरा ना रहे और सलीबी तहरीबकार मिस्र में दाखिल ना हो सके। उन गश्ती दस्तों का बहुत फायदा था। उन्होंने कई मुश्तबा लोग पकड़े थे। अब ये निकाब पोश उनके फंदे में आ गए। फातिमा ने उन्हें बताया कि उसे किस तरह यहाँ तक लाया गया है और वो किसकी बीवी है। उसने ये भी बताया कि नाज़िम मालियात हिजरुल हयात कत्ल हो गया है। कत्ल उसके खावद मसलिहुद्दीन ने कराया है, जो शहर का नाज़िम है, और कातिल इन तीनों में से एक है। तीसरे निकाब पोश को भी पकड़ लिया गया। उनसे खंजर ले लिए गए, हाथ पीठ पीछे बांध दिए गए। उनका एक घोड़ा तीर लगने से भाग गया था। एक घोड़े पर दो नकाब पोशों को और तीसरे पर एक को बिठाकर सिपाही अपने कमांडर के पास ले चले। फातिमा को उन्होंने ऊंट पर बिठा लिया। उस ऊंट का सवार अपने एक साथी के पीछे सवार हो गया। उस काफिले के सामने 4 मील की मुसाफत थी जो उन्होंने सूरज गरूब होने तक तय कर ली। वो एक नखलिस्तान था जहां खैमे भी नस्ब थे। यह उस दस्ते का हेड क्वार्टर था। फातिमा को उस कमानदार के सामने पेश किया गया। तीनों निकाब पोशों को पहरे में बिठा दिया गया। उन्हें अगले रोज काहिरा भेजना था। सलीबियों ने फैसला कर लिया था कि वो करक में बैठे बैठे सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का इंतजार नहीं करेंगे। उन्होंने फौज को तकसीम करना शुरू कर दिया। फ्रांस की फौज को उन्होंने सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की फौज को रास्ते में रोकने के लिए तैयारी का हुक्म दिया। रिमांड की फौज मुसलमानों की फौज पर अकब से हमले के लिए मुकर्रर हुई। करक के किले की दिफा के लिए जर्मनी की फौज थी, जिसके साथ फ्रांस और इंग्लिस्तान के कुछ दस्ते थे। उन्हें जासूसों ने बता दिया था कि सुल्तान अयूबी नई फौज तैयार कर रहा है। सलीबी हुक्मरानों ने इस इकदाम का जायजा लिया कि वो सलाहुद्दीन अयूबी के ट्रेनिंग कैंप पर हमला करके पीछे हट आएं, लेकिन उनकी इंटेलिजेंस ने इस तजवीज़ की मुखालफत की। दलील ये दी कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने दिफा की 3 तहें बना रखी हैं, जिनमें से एक तह मुतहर्रक है। इसके अलावा उसके देखभाल के दस्ते दूर दूर तक घूमते फिरते रहते हैं और सहरा में हिलती हुई हर चीज को करीब जाकर देखते हैं। उन दिफाई इंतजामात को देखकर सलीबियों ने उस हमले का ख्याल दिल से निकाल दिया। एक अमरीकी मुसन्नफ एंटनी वेस्ट ने मुतअद्दद मुअर्रखों के हवाले से लिखा है कि सलीबियों के पास सलाहुद्दीन अयूबी की निस्बत 4 गुना फौज थी, जिसमें ज़िरा पोश, प्यादा और सवार दस्तों की बहुतात थी।
اگر یہ فوج صلاح الدین ایوبی پر براہ راست حملہ کر دیتی تو مسلمان زیادہ دیر جم نہ سکتے، مگر صلیبی فوج کو شوبک کی شکست میں جو نقصان اٹھانا پڑا اس کی ایک دہشت بھی تھی جو میدان جنگ سے بھاگے ہوئے فوجیوں پر طاری تھی۔ صلیبیوں کا مرال متزلزل تھا، جس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ شوبک کو وہ لوہے کا قلعہ سمجھتے تھے۔ وہ اپنی فوج کو صحرا میں بھیج کر اس ہوش فہمی میں مبتلا ہو گئے تھے کہ سلطان ایوبی کو قلعوں سے دور ہی ختم کر دیں گے۔ وہ کرک کے دفاع میں بیٹھے رہے اور ایوبی نے شوبک لے لیا اور صحرا میں صلیبیوں کو آمنے سامنے کی جنگ کا موقع دیے بغیر انہیں چھاپا مارو سے مروا دیا۔ اس کی آگ کی ہانڈیوں نے گھوڑوں اور اونٹوں کو اتنا دہشت زدہ کیا کہ خاصے عرصے تک جانور معمولی سی آگ دیکھ کر بھی بدک جاتے تھے۔ انٹینی ویسٹ نے یہ بھی ثبوت مہیا کیا ہے کہ صلیبی فوج مختلف بادشاہوں اور ملکوں کی مرکب تھی جو بظاہر متحد تھی، لیکن یہ اتحاد برائے نام تھا، کیونکہ ہر بادشاہ اور اس کے فوج کا اعلیٰ کمانڈر ملک گیری اور بادشاہی کی توسیع کا خواہش مند تھا۔ ان میں صرف یہ جذبہ مشترک تھا کہ مسلمان کو ختم کرنا ہے، مگر ان کے دلوں میں جو اختلافات تھے وہ ان کے فیصلوں پر اثر انداز ہوتے تھے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ صلیبی سازشوں کے ماہر تھے اور مسلمانوں کے جس علاقے پر قابض ہو جاتے تھے وہاں قتل عام اور آبرو ریزی شروع کر دیتے تھے۔ اس کے برعکس سلطان صلاح الدین ایوبی محبت اور ہلاکی قدروں کو ایسی خوبی سے استعمال کرتا تھا کہ دشمن بھی اس کے گرویدہ ہو جاتے تھے۔ اس کے علاوہ اس نے اپنی فوج میں یہ خوبی پیدا کر دی تھی کہ 10 سپاہیوں کا چھاپا مار دستہ 1000 نفری کے فوجی کیمپ کو تہس نہس کر کے غائب ہو جاتا تھا۔ یہ لوگ جان قربان کرنے کو معمولی سی قربانی سمجھتے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی جس انداز سے میدان جنگ میں تھوڑی سی فوج کو ترتیب دیتا تھا وہ بڑی سے بڑی فوج کو بھی بے بس کر دیتی تھی۔ شوبک اور کرک کے میدان میں بھی اس نے اسی جنگی دانش مندی کا مظاہرہ کیا تھا۔ صلیبیوں نے اس کا جائزہ لیا، اپنی فوج کی جسمانی اور جذباتی کیفیت دیکھی تو انہوں نے براہ راست حملے کا خیال چھوڑ دیا اور کوئی دوسرا ڈھنگ چن لیا، لیکن اس ڈھنگ کے متعلق بھی انہیں شک تھا۔ اس کا علاج انہوں نے یہ کیا کہ مصر میں بغاوت بھڑکانے اور سوڈانیوں کو مصر پر حملہ کرنے پر اکسانے کا اہتمام کر لیا۔ مصر کے نائب ناظم مصلح الدین کی طرف سے انہیں امید افزا رپورٹیں مل رہی تھیں۔ وہاں ابھی یہ اطلاع نہیں پہنچی تھی کہ مصر کا ناظم حضر الخیات قتل ہو گیا ہے اور مصلح الدین پکڑا گیا ہے۔ کرک تک یہ اطلاع پہنچنے کے لیے کم از کم 15 دن درکار تھے، کیونکہ راستے میں سلطان صلاح الدین ایوبی کی فوج تھی۔ قاصد بہت دور کا چکر کاٹ کر اور قدم پھونک پھونک کر کرک جا سکتے تھے۔ بہت دنوں کا چلا ہوا ایک قاصد اس رات وہاں پہنچا جس رات فاطمہ اغوا ہوئی تھی۔ اس نے رپورٹ دی کہ بغاوت کے لیے فضا سازگار ہے، لیکن سوڈانی ابھی حملے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ان کے ہاں گھوڑوں کی کمی ہے، ان کے پاس اونٹ زیادہ ہیں، انہیں کم و بیش 500 اچھے گھوڑوں کی ضرورت ہے اور اتنی ہی زینے درکار ہیں۔ فرانسیسی فوج کے کمانڈر نے کہا کہ 500 گھوڑے فوراً روانہ کر دیے جائیں اور ان کے ساتھ صلیبی فوج کے 5-7 افسروں کو بھی بھیج دیا جائے جو سوڈانیوں کی جنگی اہلیت اور کیفیت کا جائزہ لے کر حملہ کرائیں۔ صلیبیوں کے پاس گھوڑوں کی کمی تھی۔ انہوں نے کرک میں اعلان کر دیا کہ مصر پر حملے کے لیے 500 گھوڑوں کی فوری ضرورت ہے۔ عیسائی باشندوں نے 3 دنوں میں گھوڑے مہیا کر دیے جو ایسے راستے سے روانہ کر دیے گئے جس کے متعلق یقین تھا کہ پکڑے نہیں جائیں گے۔ اس کا رہنما وہی جاسوس تھا جو گھوڑے مانگنے آیا تھا۔ وہ سوڈانی تھا اور 3 سال سے جاسوسی کر رہا تھا۔ ان گھوڑوں کے ساتھ 8 صلیبی فوج کے افسر تھے جنہیں سوڈانی حملے کی قیادت کرنی تھی۔ انہیں یقین دلایا گیا تھا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کی فوج کو یہاں سے نکلنے نہیں دیا جائے گا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کو صرف یہ معلوم تھا کہ مصر کے حالات ٹھیک نہیں، لیکن اسے یہ معلوم نہیں تھا کہ حالات آتش فشاں پہاڑ بن چکے ہیں جو پھٹنے والا ہے۔ علی بن سفیان نے اسے یہ تسلی دے رکھی تھی کہ اس نے جاسوسی کا جو جال بچھایا ہے وہ خطروں سے قبل از وقت خبردار کر دے گا۔ انہیں حضر الحیات کے قتل اور مصلح الدین کی گرفتاری کا بھی علم نہیں تھا۔ غیاث بلبیس کو مشورہ دیا گیا تھا کہ وہ سلطان صلاح الدین ایوبی کو اطلاع بھجوا دے، لیکن اس نے یہ کہہ کر اس مشورے پر عمل نہیں کیا تھا کہ تفتیش مکمل کر کے اصل صورتحال سے سلطان ایوبی کو آگاہ کرے گا۔ فاطمہ کو گشتی دستے کے کمانڈر نے رات الگ خیمے میں رکھا۔ شہر کا دھندلکا ابھی صاف نہیں ہوا تھا کہ اسے اور 3 نقاب پوشوں کو 8 محافظوں کے ساتھ قاہرہ کے لیے روانہ کر دیا گیا۔ یہ قافلہ سورج غروب ہونے کے بعد قاہرہ پہنچا اور سیدھا کوتوالی گیا۔ غیاث بلبیس اس واردات کی تفتیش میں مصروف تھا۔ اس وقت وہ تہہ خانے میں تھا۔ اس نے مصلح الدین کے گھر کی تلاشی لی اور وہاں سے اس کی داشتہ کو برآمد کیا تھا۔ وہ اپنے آپ کو ازبک مسلمان بتاتی تھی
اس نے بلبیس کو گمراہ کرنے کی بہت کوشش کی۔ اس کے جواب میں بلبیس نے اسے اس کوٹھڑی کی جھلک دکھائی جہاں بڑے بڑے سہج جان مرد بھی سینے کے راز اگل دیا کرتے تھے۔ لڑکی نے اعتراف کر لیا کہ وہ یروشلم سے آئی ہے اور عیسائی ہے۔ اس نے اعتراف کے ساتھ بلبیس کو اپنے جسم اور دولت کے لالچ دینے شروع کر دیے۔ بلبیس نے مصلح الدین کے گھر کی تلاشی میں جو دولت برآمد کی تھی اس نے اس کا دماغ ہلا دیا تھا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ مصلح الدین کیوں صلیبیوں کے جال میں پھنس گیا تھا۔ خود لڑکی اس قدر پرکشش اور چرب زبان تھی کہ اسے ٹھکرانے کے لیے پتھر دل کی ضرورت تھی۔ بلبیس نے اپنا ایمان ٹھکانے رکھا۔ اس نے دیکھ لیا تھا کہ یہ تو کوئی بہت ہی بڑی سازش تھی جس کی کڑیاں یروشلم سے جا ملتی ہیں۔ اس نے لڑکی سے کہا کہ وہ ہر ایک بات بتا دے۔ لڑکی نے جواب میں کہا، میں جو کچھ بتا سکتی تھی بتا دیا ہے، اس سے آگے کچھ بتاؤں گی تو یہ صلیب کے ساتھ دھوکہ ہوگا۔ میں صلیب پر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھا چکی ہوں کہ اپنے فرض کی ادائیگی میں جان دے دوں گی۔ میرے ساتھ جو سلوک کرنا چاہو کر لو، کچھ نہیں بتاؤں گی۔ اور اگر مجھے آزاد کر کے یروشلم یا کرک پہنچا دو گے تو منہ مانگی دولت تمہارے قدموں میں رکھ دی جائے گی۔ مصلح الدین تمہاری قید میں ہے، اس سے پوچھ لو، وہ تمہارا مسلمان بھائی ہے، شاید کچھ بتا دے۔ بلبیس نے اس سے مزید کچھ بھی نہ پوچھا، وہ مصلح الدین کے پاس چلا گیا۔ مصلح الدین بڑی بری حالت میں تھا۔ اسے چھت کے ساتھ اس طرح لٹکایا گیا تھا کہ رسا کلائیوں سے بندھا ہوا تھا اور اس کے پاؤں فرش سے اوپر تھے۔ بلبیس نے جاتے ہی اس سے کہا کہ مصلحت دوست، جو پوچھتا ہوں بتا دو، تمہاری بیوی کہاں ہے اور اسے کس سے اغوا کروایا ہے؟ اب تمہیں کچھ اور باتیں بھی بتانی پڑیں گی۔ تمہاری داشتہ اپنے آپ کو بے نقاب کر چکی ہے۔ کھول دے مجھے ذلیل انسان۔ مصلح الدین نے غصے اور درد سے دانت پیس کر کہا، امیر مصر کو آنے دے، میں تیرا یہی حشر کراؤں گا۔ اتنے میں بلبیس کے ایک اہلکار نے آ کر اس کے کان میں کچھ کہا تو حیرت سے اس کی آنکھیں ٹھہر گئیں۔ وہ دوڑتا ہوا تہہ خانے سے نکلا اور اوپر چلا گیا۔ وہاں مصلح الدین کی بیوی اور اسے اغوا کرنے والے 3 آدمی بیٹھے تھے۔ فاطمہ نے اسے بتایا کہ وہ کس طرح اغوا ہوئی اور تینوں کس طرح پکڑے گئے ہیں۔ بلبیس فاطمہ اور 3 مجرموں کو تہہ خانے میں لے گیا اور مصلح الدین کے سامنے جا کھڑا کیا۔ مصلح الدین نے انہیں دیکھا اور آنکھیں بند کر لی۔ بلبیس نے پوچھا، ان تینوں میں سے قاتل کون ہے؟ مصلح الدین خاموش رہا۔ بلبیس نے 3 دفعہ پوچھا، وہ پھر بھی خاموش رہا۔ بلبیس نے تہہ خانے کے ایک آدمی کو اشارہ کیا۔ وہ آدمی آگے گیا اور مصلح الدین کی کمر کے گرد بازو ڈال کر اس کے ساتھ لٹک گیا۔ اس آدمی کا وزن مصلح الدین کی کلائیاں کاٹنے لگا جو رسے سے بندھی ہوئی تھیں۔ اس نے درد سے چیختے ہوئے کہا، درمیان والا۔ بلبیس تینوں کو الگ لے گیا اور انہیں کہا کہ وہ بتا دیں کہ وہ کون ہیں اور یہ سارا سلسلہ کیا ہے، ورنہ یہاں سے زندہ نہیں نکل سکیں گے۔ انہوں نے آپس میں مشورہ کیا اور بولنے پر رضامند ہو گئے۔ بلبیس نے انہیں الگ الگ کر دیا اور فاطمہ کو اوپر لے گیا۔ فاطمہ نے اسے وہی بات سنائی جو سنائی جا چکی ہے۔